जनाब शौकत तरीन साहब, जनाब शिबली फराज साहब और फैसल जावेद साहब और एक साहब थे, वो कल तशरीफ लाए, डॉक्टर साहब वो कल तशरीफ लाए, मेरे ख्याल में वो कोई 18 महीने बाद तशरीफ लाए इस हाउस में। ये जो हजरात हैं, मुझे नहीं पता कि किसी ने क्या किया या नहीं किया। अगर मामला अदालतों में है तो अदालतों में उसके मुताबिक होगा, जो एविडेंस होगा और जो ट्रायल्स होंगे उसके मुताबिक जो फैसला होगा, वो अदालतों का काम है, वो हमारा काम नहीं है। लेकिन मेरा ज़मीर मुझे ये कहता है कि मैं इनके लिए आवाज़ उठाऊं और मैं ये बात करूं कि ये उनका हक है, ये उनका आईनी हक है, ये उनका एक बुनियादी हक है कि उनकी बेल भी होनी चाहिए और उनको इन ऐवानों में आकर और अपनी बात करनी चाहिए, क्योंकि वो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। अगर हम अपने साथियों की कदर नहीं करेंगे और उनकी इज्जत नहीं करेंगे तो कौन उनकी इज्जत करेगा? इसलिए मैं तो समझती थी कि क्योंकि ये सब मेंबरान पीटीआई के हैं तो उनकी प्रोडक्शन ऑर्डर के लिए एप्लीकेशन दी जाएगी। मेरा भाई नेशनल असेंबली का मेंबर था, उनके प्रोडक्शन ऑर्डर्स के लिए हमने एप्लीकेशन बारहा स्पीकर को दी, उन्होंने नहीं मानी। तो हमारे पास जो रेमेडी थी कि हम हाई कोर्ट जाते। हम हाई कोर्ट गए और हाई कोर्ट ने उन्होंने बाइंड किया नेशनल असेंबली को कि हमें टाइम दें कि उनका प्रोडक्शन ऑर्डर इशू होगा, वरना हम प्रोडक्शन ऑर्डर इशू करेंगे। इसलिए ये इस ऐवान से और आपके ऑफिस से मेरी गुजारिश है कि जनाब इन लोगों के प्रोडक्शन ऑर्डर्स इशू किए जाए। इसी तरह अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकबाल हो सीधा कर लिए, अपना किबला सीधा तो नहीं है। अपना किबला तो सीधा नहीं है ना, किबला सीधा होना कि अपना रुख सीधा करो, बंदे ते पुत्र पर शरीफ तरफ। आज का प्रोग्राम जो है ये दो बंदों के नाम है, एक के नाम दिल से और एक के नाम उत्तो एमी। दिल से जिसके नाम है वो सनम जवेद साहिबा। ये बच्ची 36वीं मरतबा गिरफ्तार हुई, वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। क्या 36 से इंग्लिश में बोल गया, 36 टाइम अरेस्टेड, 36 टाइम ये रिकॉर्ड हो गया जी उसका। वर्ल्ड उसमें गिनीज बुक को वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम लिखा जाना चाहिए, लेकिन वो खुद भी ढूंढ लेते हैं। वो उधर भी टिल्लू बादशाह ही बैठे हुए, इंडिया ज़्यादा छाया हुआ ना वहाँ पे। दूसरा जो है वो दिल तो नहीं उत्तो की था, परवेज लाई भी गिरफ्तार हुआ, तो उसने भी रिकॉर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड कैम कर दिया। ये दो हो गए। वो उत्तो तो ऐसा ना, इसको ये औरत ज़ात है, इसको आज तक उन्होंने अपने बच्चों से बात नहीं करने दी। कोई भी आता है तो पीछे आपने कोर्टों में देखा, ये सोशल मीडिया पे भी चल रहा। परवेज लाई जब जाता है तो बड़े एहतमाम के साथ मुन्ना सलाई से बात करवाई जाती। कल मैं देख रहा तो मेरा तो सब कुछ ही चढ़ गया, सड़ बल गया उत्तो थल्लों। उसकी बीवी साथ बैठी हुई अदालत में, तो वो एक बंदे ने पकड़ाया टेलीफोन, तो उसने वो डेफिनेट और किससे बस शुजात हुसैन से बात करनी बोला, तो मुन्ना सलाई से हिदायतनामे ले रहा था। ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का बंदा, तो उन्होंने कहा वैसे हाथ पोला रखना है, एवं रखा इमरान खान जो तय हो बाला कर देंगे, तो इसके हवाले ही हमने करना है। मैं माफ़ी चाहता हूँ, मेरी मादरी ज़बान पंजाबी नहीं है, पंजाब में पले बड़े हैं तो इस वजह से निकल जाती है, ज़बरदस्ती निकल जाती। आपकी मेहरबानी, आप बर्दाश्त करते हैं। ये तो हो गया आज का प्रोग्राम, इनके नाम है, इसका टाइटल भी हम ये थंबनेल पे देंगे। अच्छा, दूसरी आज इकबाल डे है जी। इकबाल डे मेरे नज़रियात को चुकने, लेकिन किसी की दिल आज़ारी हमने ज़रूर करनी है भाई। हाँ जी, इकबाल डे के ऊपर उसकी बहू को चादर चार दीवारी फलांग करके, बड़ी ऊंची कंध है जो ऊपर जंगला भी लगा हुआ, मेरा तो आना जाना था ना वहाँ उनके घर। वो फलांद के जाले तोड़ के, गेट तोड़ के, अंदर बाहर बहुत बड़ा एक लगा हुआ है वो दरवाज़ा, वो तोड़ के जाके उसको बेचारी को कर दिया। उसका बेटा एक सेनेटर है, पता ही नहीं किधर है, ये भी सेनेटर
کوئی اس کی شاہد خاقان باسی کی بہن کر رہی تھی اپنے جو 36 سینیٹر ہے کہ پتہ نہیں کدھر نے ہیں، یہ 4-5 کا تو نام لے دیا اندر، باقی کدھر کوئی پتہ نہیں۔ ولید اقبال جو ہے علامہ اقبال کے پوترے کو انہوں نے ہاؤس اریسٹ کیا، وہ جیل میں نہیں ہے، ہاؤس اریسٹ کیا ہوا، ہاؤس قابو نہیں آ رہا تھا، انہوں نے اس کا بیٹا دوسرا بیٹا اٹھا لیا، اس کو لے گئے، انہوں نے کہا چھیتی پیش کرو، انہوں نے تیری نو بھی جا رہی، وہ بیچاری بڑھیا کیا کرتی۔ کس طرح کا ایسا یار دیکھو آپ کہ سوشل میڈیا کا زمانہ کس طرح بغیرت ترین ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اور کس طرح ظلم کر رہی ہے۔ 3 علی آئیں گے، 3 علیوں کے نام آئیں گے جی ابھی۔ علی ظفر اور علی محمد خان کو بنا دیا جی بارگیننگ کمیٹی کو، یہ وہ سیاستدانوں سے، سیاستدانوں نہیں ان سے، یہ انہی کے بندے ہیں، آپ کو پتہ ہی میں ان کے خلاف کتنا ہوں، ان کے ماں بہن تک میں پن دیتا ہوں۔ علی ظفر کی چلو دیر آیت خان صاحب تو درست ہے، ایک اور جو 2 علی ہو گئے، تیسرا علی کا بھی آ جائے، علی محمد مرزا کہہ رہا ہے کہ اس وقت دنیا میں سب سے ایماندار ترین جو صحافی ہے نا، صحافیوں کی بات کی، طلعت حسین ہے، یہ برا آپ کر لو سر، میں نہیں کچھ کہہ سکتا، مجھے یہ معافی دے دو۔ پھر میں نے بد زبانی کے میں اس کا کلپ بھی دکھاتا رہتا تھا، جو اچھی بات اچھی بھی ہم دکھا دیتے ہیں، لیکن یہ بتانے تھے آہو لا دینا کچھ، آپ ہی بھی لا دے، جو مرضی اس کو کر لینا۔ تیسری بات ایک اور حادثہ میرا نکل گیا، آپ سمجھتے کہ یار یہ کیا کروا دی بیٹوں سے بات، اب ہر دفعہ ماہرہ تو نہیں کروائے گی نا آ کے، اس نے جیلر نے لکھ کے دیتا کوئی قانون نہیں ہے، 1976 کا تو دے رہا، اس وقت تو واٹس ایپ اور ہینڈی وغیرہ تھے بھی نہیں، اس وقت تو پیجر تھا میرا خیال آیا ہوا 70 کے 80 کے درمیان ہی کہیں پیجر آیا، وہ اتنا سا پرزا ہوتا، چھوٹا سا، چھوٹی سی میری ہے، تو اس میں وہ میسج آ جاتا تھا ٹیلیکس کا، وہ بھی CIA وغیرہ ہمیں بھی پتہ لگا تھا 007 کی فلموں سے کہ ایسی بھی کچھ چیز ہے یہ۔ اچھا جی، کوئی بیٹوں سے کوئی بات نہیں جی ہوئی، نہ ہی ہونی ہے، انہوں نے دے دیا نا، وہ 76 کے قانون کے تحت کہ تناظر میں ہمارے پاس کوئی سہولت نہیں، یہ PCO نہیں وغیرہ وغیرہ، تو کورٹ کے اندر پرویز الہی کی یومونس الہی سے بات کروائی جا رہی، ٹھیک ہے، گاڑی میں کروائی جا رہی، ہینڈی دے دیا جاتا ہے، تو بعد میں